थोड़ा सा सभी ऑफिसर्स की तरफ से सबसे पहले डॉक्टर राजकुमार थापा को श्रद्धांजलि पेश करूँगा और साथ में ही जो यहाँ के ऑफिसर्स हैं सब अपने, क्योंकि हम लोगों ने काफ़ी टाइम एक साथ गुजारा है, एक फैमिली की तरह गुजारा है, एक्सटेंडेड फैमिली की तरह, तो हर किसी ऑफिसर के अंदर, हर किसी एम्प्लॉय के अंदर एक भावना है जो हम आपके साथ आज यहाँ पे शेयर करना चाहते हैं। तो हमें लगता है जैसे हमारे डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल चेयरपर्सन साहब हैं, हम सब लोग एक परिवार की तरह यहाँ पे आपके साथ आज यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं और हम चाहते हैं कि जो भी ऑफिसर्स अपने दिल की बात आपके साथ शेयर करना चाहें वो आज यहाँ पे सब इकट्ठा है। इसीलिए कि आप कभी भी ये मत सोचिएगा कि हम लोग सिर्फ एक प्रोफेशन के लिए, जॉब के लिए एक साथ हैं, बल्कि उसके बाद भी जो वक्त हमने साथ गुजारा है उसके बाद भी हम काउंट पूरी फैमिली के साथ सारे के सारे ऑफिसर्स खड़े रहेंगे किसी भी मोड़ पे, किसी भी जरूरत के समय। सभी एम्प्लॉयज़ की कमिटमेंट आपको यहाँ पे देते हैं। कभी भी कुछ भी आपके फ्यूचर में आपको लगे तो हम सब लोग आपके साथ हैं। मैं रिक्वेस्ट करूँगा चेयरपर्सन राजकुमार थापा साहब लोग, उनके वालिद साहब, उनकी अहलिया महतरमा, उनके बच्चे, हमारे ज़िला रजौरी के डिप्टी कमिश्नर साहब जनाब अभिषेक शर्मा साहब और ज़िला के दीगर तमाम अफसरान यहाँ पे जो मौजूद हैं, मैं सबसे पहले, मेरे पास वो अल्फाज नहीं हैं कि मैं किस तरह से डॉक्टर राजकुमार थापा साहब की इस शहादत पर इनकी फैमिली के साथ ताज़ियत करूं। ये न सिर्फ एक फैमिली के लिए एक रंज आलम है, बल्कि पूरे हिंदुस्तान मुल्क के लिए उन्होंने जो नेशनल सेक्रीफाइस किया है इन द लाइन ऑफ ड्यूटी जिसको कहते हैं, दौरान मुलाजमत काम करते हुए, डीसी साहब ने आपके साथ ये बातें शेयर की होंगी कि सिर्फ एक दिन पहले जबकि उनके किसी दूसरे फ़र्द, जो कुंबा के फ़र्द का जो जाँ बहक हो गए थे, उनके भतीजे थे शायद, उनकी किसी तकरीब में उन्होंने शामिल होना था। यहाँ डिप्टी कमिश्नर साहब जो हालात ख़राब थे उसके पस मंज़र में मौजूद थे, उनके साथ रहे थापा साहब, और उनको रवाना करने के बाद डिप्टी कमिश्नर साहब ने थापा साहब को ये कहा कि आपके घर में आपके भतीजे के सिलसिले में आपको जाना है। मगर अजीम शख्सियत जिन्होंने उस वक़्त कहा कि नहीं, आज इन हालात के मद्देनज़र सिविल लोगों के साथ मेरा राब्ता है और जिस तरह से इन हालात में मैंने लोगों के साथ रहना है और उनकी मदद करनी है, उसके मद्देनज़र में वो अपनी फैमिली की जो तकलीफ है उसको छोड़कर यहाँ रहना पसंद करूँ। आप अंदाज़ा करें कि किस किस्म का जज्बा था उनमें अवाम की खिदमत का, जिसके कि हम आईनी गवाह आपके सामने मौजूद हैं। डीसी साहब एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से उनके साथ राब्ते में रहते थे। ज़िला तरक्याती कौंसिल में भी उनका सबसे अहम जो एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से रोल होता है वो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का होता है। वो एक्स ऑफिशियल चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थे हमारे ज़िला तरक्याती कौंसिल के, और बहुत एक अहम रोल वहाँ अदा करते थे। और उनके जो हमारे साथ ताल्लुकात थे उससे हमें ये तजुर्बा हासिल था कि वो कितने नज़दीकी के साथ लोगों के साथ जुड़े हुए थे। हर मसले को, एक तो होता है कि दफ्तरी तरीके से करना, दफ्तरी तवालत में हमारी प्लानिंग के दिन है, मैं इन दिनों में देख रहा हूँ, मैं और डीसी साहब आप डायरेक्ट बात कर रहे हैं, कहीं रब्ता हो रहा है कि नहीं हो रहा। ये जो इन दिनों में उनकी बहुत अशद ज़रूरत थी और
جس طریقے سے وہ ہماری عوام کے ساتھ بالخصوص میں آپ کو یہ کہتا ہوں، یہ نہیں کہ ایک تقریب ہے اور یہاں پہ آپ لوگ آئے ہیں، آپ سے قبل بھی ہم نے یہاں پہ ان کو ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کونسل کی طرف سے اور ایڈمنسٹریشن کی طرف سے تعزیت پیش کی ہے، مگر میں یہ آپ کو سچی بات بھی بتاتا ہوں کہ ان جیسا افسر اور بھی لوگ ملیں گے، دنیا چلتی رہے گی، مگر جو مثال انہوں نے قائم کی ہے اور ایک بہت گہرا اثر جو رجوری پہ، یعنی کہ ایڈمنسٹریشن پہ یا ہماری کونسل پہ، یا بہت بہت گہرا اثر پیش ہو میرے ساتھ، تو پھر ان کے وہ باتیں انہوں نے بتائی شیئر کی، میرا اور ان کے ساتھ قربت بڑھ گئی۔ خیر جو اللہ کو منظور تھا، جس شخص نے جس روح نے سانس لینی ہے اس نے جانا بھی ہے، قدرت کا نظام ہے۔ آپ ہم سے بڑے ہیں، زیادہ تجربے کار ہیں، زیادہ دنیا دیکھی ہے، ہم اس سے اوپر آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے اپنی زندگی میں بہت جگہ کام کیا ہوگا، مگر رجوری پہ وہ جو چھاپ چھوڑ کے چلے گئے ہیں، یہ تا دیر یہ چھاپ، اور میں ڈی سی صاحب کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے اس ہال کا نام ان کے نام سے منسوب، جس کوارٹر میں ان کی شہادت ہوئی، وہ کوارٹر بھی میرے پڑوس میں ہے، 10 قدم کی دوری پہ جہاں میں رہتا ہوں۔ وہاں اس کوارٹر کو ایک میوزیم کی شکل دینے کا منصوبہ ہے ضلع انتظامیہ کا، اس میں بھی خدا کسی صاحب کو کامیاب کرے اور وہ ان کے نام سے منسوب ہو، ایک میوزیم بنے، یادگار رہے۔ اور یہاں جو رجوری کا سب سے بڑا ہمارا ہائر سیکنڈری ہے، رجوری شہر کے بیچوں بیچ ایک نئی عمارت کے ساتھ حال ہی میں تیار ہوا ہے، اس کا بھی منصوبہ ڈی سی صاحب نے بھیجا ہے۔ اس کا بھی اگر ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن کا نام بھی ان سے منسوب ہوگا، یہ نہ بھی ہو ان کے نام سے کوئی چیز منسوب نہ بھی ہو، تب بھی ان کی یاد بھولنے والی نہیں ہے، مگر یہ ایک بہت چھوٹی سی بات ہے جو ہم ان کی محبت میں کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ کریں گے۔ اور میں ان کے بیٹوں سے یہ درخواست کروں گا، ان کی بیٹی سے، ان کے بیٹے سے یہ درخواست کروں گا کہ ان کی ایک لیگیسی، جو ان کا اخلاق تھا، جو ان کا جو بات کرنے کا طریقہ تھا، جو کوئی بات کنڈکٹ کرنے کا طریقہ تھا، جو ان کا اخلاق تھا، وہ سب سے بڑی وراثت آپ کو وہ دے کے گئے ہیں، اس کے اوپر قائم رہیے گا، اس کو بنا کے رکھیے گا۔ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی، آپ بھی اسی مقام پہ پہنچیں گے انشاءاللہ تعالی، اور ان کا نام زندہ رکھیں گے۔ میں ایک بار پھر اپنی ضلع ترقیاتی کونسل کی طرف سے، ضلع انتظامیہ کی طرف سے اور بالخصوص رجوری کی پوری عوام کی طرف سے آپ تمام لوگوں کے ساتھ اظہار تعزیت کرتا ہوں، اور آپ کا بہت مشکور بھی ہوں کہ بہت بڑا دل کر کے آپ اس جگہ پہ آج آئے ہیں۔ ان کا کوارٹر دیکھیں گے، یہاں اس جگہ پہ آپ جہاں بیٹھے ہیں وہ بیٹھا کرتے تھے، یہ بھی آپ کا ایک بہت بڑا دل ہے۔ اور اللہ آپ کو اور ہمت دے اس صدمے کو برداشت کرنے کی، اور خدا آپ کے خاندان کو اسی طرح جس طرح پہلے کامیاب تھے اسی طرح پھر کامیاب رکھے۔